अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, यूके से इंतहाई एक अफसोसनाक खबर रिपोर्ट हो रही है। यूके का एक हॉस्पिटल है, सरकारी हॉस्पिटल है, नामी गिरामी हॉस्पिटल है, टेम्स साइड हॉस्पिटल। यहाँ पर एक डॉक्टर जिसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, एनेस्थीसिया ये स्पेशलिस्ट है, इसने एक नर्स के साथ जिनसी ताल्लुक कायम किया जब वो दौरान ड्यूटी था, ऑपरेशन थिएटर में था। ऑपरेशन थिएटर में जो पेशेंट था वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला था। इसी असना में ये डॉक्टर, जिसका नाम डॉक्टर सुहेल है, ये डॉक्टर जो था अपने पेशेंट को छोड़कर एक दूसरी जगह पर जाता है जहां पर ये जिनसी ताल्लुक इसने कायम किया एक नर्स के साथ। ये मामला सारा कैसे खुला, किस तरीके से यूके से इस डॉक्टर को डिपोर्ट किया गया, तमाम तर तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। लेकिन इससे पहले इस कहानी का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके साथ शेयर करूंगी। ये वाकया बरतानिया के शहर एश्टन अंडर लेन के एक बड़े हॉस्पिटल टेम्स साइड हॉस्पिटल का है। ये हॉस्पिटल अपने मसरूफ सर्जिकल डिपार्टमेंट और बहुत ज़्यादा आला तिब्बी सहूलियात की वजह से यूके में बहुत ज़्यादा मशहूर है। इस कहानी का जो मरकज़ी किरदार है वो है डॉक्टर सुहेल अंजुम, एक तजर्बाकार पाकिस्तानी ये एनेस्थीसिया स्पेशलिस्ट है जो कई सालों से यूके में मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में अपनी खिदमात जो है वो सर अंजाम दे चुके हैं और ये अपने शोबे के बहुत ज़्यादा माहिर हैं। एनेस्थीसिया ये स्पेशलिस्ट हैं और ये अपने मरीज़ों के साथ, अपने कॉलीग्स के साथ, जो इनके डॉक्टर कॉलीग्स हैं, उसमें बहुत अच्छी शोहरत के हामिल एक डॉक्टर थे। लेकिन इनसे एक ऐसी गलती सरजद हुई दौरान ड्यूटी कि इनका जो पूरे का पूरा करियर है वो दाव पर लग गया। ये 16 सितंबर 2023 की सुबह का ये वाकया है। ऑपरेशन थिएटर में टीम एक मरीज की सर्जरी में मसरूफ थी। मरीज बेहोशी की हालत में था और डॉक्टर सुहेल अंजुम इसके एनेस्थीसिया मॉनिटरिंग के जिम्मेदार थे। इन्होंने सर्जरी से पहले इस पेशेंट को एनेस्थीसिया दिया था। एनेस्थीसिया मतलब कि उसको बेहोशी का इंजेक्शन दिया था। नॉर्मली एपिड्यूरल होता है या लोकल एनेस्थीसिया दिया जाता है। और नॉर्मली ऐसा एनवायरनमेंट जो ऑपरेशन थिएटर के अंदर होता है कि मशीनों की हल्की फुल्की आवाज़ें आ रही होती हैं, जो वहाँ पर नर्सिंग स्टाफ होता है वो आपस में सरगोशियाँ जो है वो कर रहा होता है और जो दूसरे डॉक्टर्स होते हैं वो उस दौरान सर्जरी कर रहे होते हैं। ज़राए इस हवाले से रिपोर्ट करते हैं इस दौरान डॉक्टर जो थे, जब ये वाक़या रूनुमा हुआ उससे पहले ये डॉक्टर सुहेल अंजुम अपने कुछ घरेलू मामलात की वजह से बहुत ज़्यादा जहनी दबाव का शिकार थे, इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब थे और ये मामलात इनके कुछ अरसे से चल रहे थे। जो इनके कॉलीग्स हैं वो ये बताते हैं। खैर, सर्जरी के दौरान डॉक्टर सुहेल ने अपनी साथी नर्स से कहा कि वो कुछ लम्हों के लिए मरीज पर जो है उसकी मॉनिटरिंग करे, इस पर तवज्जो रखे। वो एक कंफर्ट ब्रेक जो है वो लेना चाहते हैं, यानी कि एक थोड़ा सा शॉर्ट ब्रेक नॉर्मली डॉक्टर्स लेते हैं, वॉशरूम वगैरह में चले गए या कोई चाय शाय पी ली। जो लॉन्ग सर्जरीज होती हैं उसमें ये मामला अक्सर होता है। बज़ाहिर ये एक आम सा मामला था, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था। डॉक्टर साहब जो थे वो कमरे से निकले मगर सीधा स्टाफ रूम या वॉशरूम जाने की बजाय करीबी एक थिएटर मौजूद था जो कि ऑपरेशन थिएटर नंबर 8 था। ये वहाँ पर चले गए और वहाँ ऑलरेडी एक नर्स मौजूद थी। कुछ ही देर बाद एक साथी नर्स, जो रिपोर्ट्स सामने आई हैं उसमें इस नर्स का नाम जो है उसको नर्स एन टी कह के जो है वो मुखातिब किया गया है। नर्स एन टी, ये जो दूसरी नर्स थी, ये जब ऑपरेशन थिएटर में अंदर कदम रखती है तो इसने वहाँ पर जो मंजर देखा वो इंतहाई खौफनाक किस्म का मंजर था और बहुत गैर मुनासिब, नामुनासिब वो मंजर जो था वो इसने देखा, क्योंकि जो डॉक्टर साहब खुद थे और जो दूसरी नर्स थी वो निहायत नामुनासिब हालत में वहाँ पर मौजूद थे। जो विटनेस है इस सारे मामले की, जो डॉक्टर नर्स है, नर्स एन टी, इसने देखा कि नर्स की जो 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 नर्स इस मामले में इन्वॉल्व थी उसकी ट्राउजर्स जो थी वो घुटनों से नीचे थी और डॉक्टर साहब जो थे वो इस नर्स को देख के फौरी तौर पर अपनी जो बेल्ट थी वो बांधने लग गए और हैरानी और सदमे के आलम में इस नर्स ने फौरन पीछे हटकर ये बात जो थी इसको ऑब्जर्व कर लिया। इसी दौरान डॉक्टर तकरीबन 8 मिनट के अंदर वापस ऑपरेशन थिएटर में वापस आ गए और मरीज की सर्जरी जो थी इस दौरान मुकम्मल हो गई। फॉर्चुनेटली मरीज को कोई नुकसान नहीं पहुंचा, मगर सवाल ये पैदा हुआ कि इतनी बड़ी प्रोफेशनल जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके पीछे आपने एक अपनी वक्ती लस्ट या वक्ती ख्वाहिश के पीछे उस पेशेंट की ज़िंदगी को भी दाव पर लगाया, अपने पूरे का पूरा करियर वो भी दाव पर लगाया। ये चीज़ें आम हैं आजकल।
اور یہ کام شاید کوئی غلط کام نہیں، جنسی خواہش ہر انسان کے اندر ہوتی ہے، لیکن جگہ ایک بہت زیادہ غیر مناسب تھی، غلط جگہ تھی جہاں پر یہ کام جو تھا یہ فیل کیا گیا، جو کہ بعد میں ڈاکٹر سہیل انجم کی بدنامی کا باعث بنا۔ واقعے کی رپورٹ فوری طور پر ہاسپٹل انتظامیہ تک پہنچ گئی، معاملہ جنرل میڈیکل کاؤنسل اور میڈیکل پریکٹیشنرز ٹریبیونل سروس تک پہنچا، جو برطانیہ میں ڈاکٹرز کے اخلاقی اور پروفیشنل معیار کی یہ نگرانی کرتا ہے۔ ٹریبیونل کی سماعت میں ڈاکٹر سہیل جو تھے یہ ٹریبیونل کے سامنے پیش ہوئے، ایک ٹیم بنائی گئی اور وہاں پر جس نرس نے یہ سارا وقوع دیکھا تھا اس کو بھی پیش کیا گیا، جس نرس کے ساتھ ڈاکٹر صاحب انوالو تھے، یہ جنسی حرکت کر رہے تھے، اس کو بھی پیش کیا گیا، اور ڈاکٹر صاحب خود بھی وہاں پر پیش ہوئے اور انہوں نے تسلیم کیا اور اپنی یہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی کہ یہ میرے لیے نہایت شرمناک لمحہ تھا، میں نے اپنے مریض، اپنے کولیگز اور اپنے اعتماد سب کو جو ہے وہ دھوکہ دیا، یہ ایک وقتی فیصلہ تھا، یہ ایک ہیٹ آف دا مومنٹ میں نے یہ کام کیا اور ایسا کبھی دوبارہ جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ اور انہوں نے مزید بتایا کہ وہ فیبرری 2024 میں ٹیم سائڈ ہاسپٹل چھوڑ چکے تھے، ان کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا تھا اور اس کے بعد یہ برطانیہ سے جو ہیں یہ واپس آ گئے تھے، مگر اس کے بعد ان ڈاکٹر کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی غلطی سے سبق جو ہے وہ سیکھا ہے اور وہ برطانیہ دوبارہ جانا چاہتے ہیں اور وہاں پر جا کر اپنی خدمات سر انجام دینا چاہتے ہیں۔ یہ واقعہ صرف ایک شخص کی غلطی نہیں بلکہ اس سے یہ سوال اٹھتا ہے کہ ہاسپٹلس میں عملے کے اوپر اگر کبھی دباؤ ہو، مینٹل پریشر ہو، ایموشنل پریشر ہو، تو ان کو بھی سائیکولوجیکل تھراپی کی ضرورت ہوتی ہے، ان کے لیے بھی سائیکیٹرسٹ یا ان چیزوں کی جو ہے وہ ضرورت پڑ سکتی ہے، لیکن میڈیکل عملہ جو ہے اس کی نفسیاتی مدد کے لیے باقاعدہ سپورٹ ہونا، دس از ایکچولی ویری امپورٹنٹ۔ ایسے ماحول میں جہاں ایک لمحے کی جو لاپرواہی تھی جس نے مریض کی زندگی کو بھی خطرے سے دوچار کر دیا اور اس ڈاکٹر کے پورے کا پورا کریئر وہ داؤ پر لگ گیا، UK سے ان کو باہر نکال دیا گیا، ابھی اپنی غلطی تسلیم کر رہے ہیں، واپس جو ہے وہ UK جانا چاہتے ہیں۔ ان کے جو کولیگز ہیں وہ یہ کہتے ہیں یہ ڈاکٹر صاحب بہت اچھے ہیں، بہت قابل ڈاکٹر ہیں، لیکن صرف ایک ہیٹ آف دا مومنٹ، کچھ لمحوں کی غلطی یا ذہنی دباؤ کی وجہ سے انہوں نے ایک ایسی غلطی سرزد کی جس سے ان کا پورے کا پورا جو کریئر تھا وہ داؤ پر لگ گیا۔ لیکن یہ کہانی جب منظر عام پر آئی، آج کل یہ بہت زیادہ رپورٹ ہو رہی ہے، اس کہانی سے یہ ایک لیسن ملتا ہے کہ کانفیڈنس ہو جائے، کوئی بھی رسپانسبلٹی ہو جائے، یہ جو ریلیشن ہوتا ہے یہ بہت بہت زیادہ نازک ہوتا ہے، اور ایک لمحے کی جو غلطی ہے وہ برسوں کی محنت آپ کی ضائع کر دیتی ہے، تو اس کے لیے کانشیس رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ لیکن اگر کسی سے خدا را کوئی غلطی ہو جائے تو توبہ کا، اصلاح کا دروازہ ہمیشہ جو ہے وہ کھلا رہتا ہے۔ یہ معاملہ منظر عام پر آ گیا، ڈاکٹر صاحب نے اپنی غلطی ایکسیپٹ کر لی، اپولوجائز کر لیا اور ہیٹ آف دا مومنٹ میں آ کے ان سے غلطی ہو گئی، گو کہ یہ پاکستان کی بدنامی کا باعث بنے، لیکن اب چونکہ انہوں نے معافی مانگ لی ہے تو میرے خیال میں اس معاملے کو اب ختم جو ہے وہ ہو جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سب کے پردے رکھے اور ایسی جو برے مومنٹس ہیں سب کو ان سے بچا کے رکھے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔